راية الحسين وسرها لا يفهم إلا لمن في خافق القلب دم. يا راية حملت نداء محمد وعلي والفكر الذي لا يهزم. تنطلق هذه الراية المباركة من مرقد الإمام الحسين عليه السلام إلى شعب تركيا المحبين والمعزين في رحلة عشق تعبر عن عمق الولاء والتضامن. दास्तान करबला सुनाता रहे, दास्तान करबला सुनाता रहे, यूं लहराता रहे, परचमे हुसैन, परचमे हुसैन, परचमे हुसैन, परचमे हुसैन। ये अज़ल से ताबद रहेगा सर बुलंद, को आसमां की है बुलंदियां पसंद। ये अज़ल से ताबत रहेगा सर बुलंद, को आसमां की है बुलंदियां पसंद। रास्ता फलक को ये दिखाता रहे, रास्ता फलक को ये दिखाता रहे, लहराता रहे, लहराता रहे, परचमे परचमे हुसैन, परचमे हुसैन। अब लबे फुरात ये हुआ था खून में तर।